बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल इरादा किया है बलूचिस्तान जाने का, लेकिन कंफ्यूज हूँ जाऊँ या ना जाऊँ। जो चेहरा अब तक मीडिया ने दिखाया है बलूचिस्तान का, लोग डर जाते हैं कि बंदा बलूचिस्तान जाएगा तो जिंदा वापस नहीं आएगा। लेकिन जो जज्बा मेरा है पाकिस्तान की सयाहत को फ़रोग देने का, उसी जज्बे के तहत मैंने फ़ैसला किया है कि मैं खुद जाऊंगा बलूचिस्तान और बलूचिस्तान का असल चेहरा खुद भी देखूंगा और आपको भी दिखाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं कबीर अफरीदी। मेरे दोस्त शफीक अफरीदी। इरादा जिस तरह प्रॉमिस हमने किया था बलूचिस्तान जाने का, वो वक्त आ गया है। आज सफ़र का आगाज़ करेंगे पेशावर से। शफीक भाई, इससे पहले मेरे ख्याल में बहुत तफसीलन ब्लॉग किसी ने नहीं बनाया बलूचिस्तान पर, जो कि पेशावर से बाई रोड जाए। फर्स्ट टाइम हम कोशिश कर रहे हैं। जी फॉर द फर्स्ट टाइम पेशावर से बलूचिस्तान तक जो प्रॉमिस बलूचिस्तान के लोगों से हमने किया है, उसको हम डिलीवर कर रहे हैं। किन रास्तों से होगा हमारा गुजर, फासला कितना होगा, रास्तों में सहूलियात है या नहीं है, रोड अच्छा है या नहीं है, ये सब शेयर होगा इस व्लॉग में। वैसे तो हमारे लिए मुमकिन ये भी था कि हम हवाई जहाज़ के ज़रिए क्वेटा डायरेक्ट जाते, लेकिन हमने बेहतर यही समझा कि हम ज़मीनी रास्ते से जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान खुद भी देखें और आपको भी दिखाएं। रूट के बारे में फिर से बताते चले। पेशावर से 8 बजे सफ़र का आगाज़ किया। दरादम खेल कोहाट टनल से पास हुए, करक और फिर बनू, लकी मरवत, डेरा इस्माइल खान हमने पहुंचना है। पेशावर से क्वेटा तक तकरीबन 839 किलोमीटर का फासला है। 300 किलोमीटर बाद हम अपना पहला स्टे करेंगे डेरा इस्माइल खान में। वहां पर होगा हमारा क़याम तोआन। फिर उसके बाद सफ़र बढ़ाएंगे क्वेटा की जानिब। अच्छा जी, इस वक्त हम पहुंच गए हैं डेरा इस्माइल खान। 5 घंटे ड्राइव किया। यहाँ पर होगा क़याम तोआम और फिर जारी रखेंगे अपने सफ़र को। स्टे ट्यून्ड। रास्ते में लोग अक्सर कंफ्यूज होते हैं कि कहाँ तक केपीके के हदूद है और कहाँ से बलूचिस्तान शुरू होता है। इलाका है दाना सर, यही वही पॉइंट है जिधर आपको मालूम होना चाहिए केपीके के हदूद ख़त्म हो रहे हैं और बलूचिस्तान के हदूद शुरू होंगे। आगे इलाका आएगा मोगल कोट, जहाँ पर आप अमेजिंग पहाड़ों का सिलसिला देखेंगे और आगे बढ़ेंगे। जैसे ही मैं बलूचिस्तान दाखिल हुआ, सोच रहा था रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा यानी 45% ज़मीन, आबादी के लिहाज से सबसे छोटा यानी तकरीबन 1 करोड़ 23 लाख की आबादी का ये खूबसूरत सूबा वीरान क्यों पड़ा है। जोग्राफियाई अहमियत देखे तो इंटरनेशनल बॉर्डर अफगानिस्तान ईरान के साथ मिले हैं। मुल्क के अंदर केपीके, पंजाब, सिंध के साथ बॉर्डर लगे हैं। सबसे बड़ी बात गवादर है, यहाँ पर डीप सी पोर्ट है, तिजारती हब है, तिजारती गेटवे है। पूरी दुनिया की नज़रें बलूचिस्तान पाकिस्तान पर हैं। तो फिर ये इलाका क्यों तिजारत में कम, सयाहत में कम क्यों है? ये गलती मेरी भी है, आपकी भी है, हम सब की है। इस कोशिश पर निकला हूँ कि बलूचिस्तान का मुस्बत चेहरा आपको दिखाऊं। यहाँ तिजारती अहमियत को देखे तो रिच सॉइल है, रिच सॉइल को देखे गैस है, ऑयल है, मुख्तलिफ मिनरल्स यहाँ पर हैं।
ایک امیر صوبہ ہے لیکن ہم نے رکھا اس کو غریب ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ ہم یونٹی کا مظاہرہ کریں۔ اس ویڈیو کے ذریعے ہم مختلف میسیجز دینا چاہتے ہیں کہ آئیں اپنے ملک کو اس مقام پر لائیں جو مقام کسی اور نے ہم سے چھینا ہے۔ آج کل اگر ہم دبئی کا سٹیٹس دیکھ رہے ہیں، عمان قطر کا سٹیٹس دیکھ رہے ہیں، تو یہ گوادر کو ملنا چاہیے، یہ بلوچستان کو ملنا چاہیے۔ یہی صحرا، یہی سمندر ادھر بھی ہے، ادھر ویران پڑے ہیں، ادھر سارے ملک کی اکانومی اسی بندرگاہ، اسی صحرا پر ہی چلتا ہے۔ بلڈنگز انہوں نے بنائے ہیں، آرٹیفیشل بیوٹی انہوں نے دی ہے، ان کے پاس برف باری نہیں ہے۔ ایک چھوٹا مثال میں دے دوں، ایک ہی صوبہ جہاں سمندر ہے، صحرا ہے، تو دوسری طرف مائنس میں بھی ٹیمپریچر ہے۔ سنو فال بھی ہمیں اسی صوبے میں دیکھنے کو ملے گا۔ تجارت کے لیے ہو یا سیاحت کے لیے ہو، یہ علاقہ مثال بننا چاہیے، لیکن ہم نے اس علاقے کو ٹوٹل اگنور کیا ہوا ہے۔ فرسٹ سٹیپ میں ہمیں یہ چاہیے کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، سیاحت کے شوقین ہیں، ایڈونچر کے شوقین ہیں، ملک کا اپنا حصہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو میں ریکمینڈ کروں گا کہ ضرور بلوچستان جائیں۔ اور پہنچ گئے جو بارش ہوئی، موسم کافی سہانا ہے۔ پشاور میں جو پیٹرول ڈالا تھا 13,000 کا، وہ آلموسٹ ختم ہو رہا ہے۔ 50 کلومیٹر ہم مزید ڈرائیو کر سکتے ہیں اس پر۔ اس کا مطلب ہے کہ 550 کلومیٹر ہم نے ڈرائیو کیا 4700 سی سی انجن پر۔ ٹائم ہے پیٹرول ڈالنے کا، پیٹرول ڈالیں گے، سفر کو پھر جاری رکھیں گے زوب سے کوئٹہ تک۔ تقریباً کوئی 300 کلومیٹر ہمیں مزید ڈرائیو کرنا ہوگا۔ زوب بازار سے سفر شروع کیا، نیشنل ہائی وے پر آگے بڑھتے رہے، کوئٹہ کی جانب قلعہ سیف اللہ پہنچ گئے۔ ایک چھوٹا میسج بھی ہے ڈرائیورز حضرات کے لیے کہ جب بھی ڈرائیو کرے مہربانی کر کے لائٹس کو نیچے رکھا کرے۔ فل بیم پر ڈرائیو کرنا دوسروں کے لیے تکلیف دہ اور جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے، تو آپ کی تھوڑی سی کوشش، تھوڑا سا تعاون دوسروں کے لیے سہولت بن سکتا ہے۔ کچھ لاکھ پہنچے اور کچھ لاکھ سے پھر ویلکم ٹو کوئٹہ ہم نے دیکھا، بڑی خوشی ہوئی۔ اچھا بالآخر ہم پہنچ گئے، ٹائم ہے 11 بجے، ہم اس وقت ہے کوئٹہ شہر میں۔ تیمور ناصر بھائی نے ہمیں ریسیو کیا، بڑا اچھا بھی لگا۔ شفیق بھائی بہت سموتھ ڈرائیو کیا، بآسانی پہنچ گئے۔ یہاں سے جتنے بھی دوست ہمیں دیکھ رہے سن رہے، تو ان کے لیے پاسبل ہے کہ وہ آئے بائی روڈ کوئٹہ۔ شکر گزار بھی ہے تیمور ناصر بھائی کے، اور تھینک یو سو مچ۔ ویلکم کبیر افریدی بھائی، ہم بہت خوش ہیں اور میں دلی ویلکم اور خوش آمدید کہتا ہوں کبیر بھائی اور شفیق بھائی کو کہ وہ کوئٹہ آئیں۔ شکریہ۔ اور سیکنڈلی کبیر بھائی، ہمیں بہت زیادہ انتظار تھا آپ کے آنے کا ادھر کہ آپ آئیں، اور اسی طرح جس طرح آپ ٹورزم کے بھی میں پروموٹ کرتے ہیں، اسی طرح کبیر بھائی ٹورزم بلوچستان کا بھی پروموٹ کرے۔ اور ٹورزم ہی ایک ذریعہ جس سے ممالک ترقی کرتے ہیں، ایک بنیاد جو کہ ترقی کی ہے تو وہ ہے ٹورزم۔ تو ہم بہت خوش ہیں کبیر بھائی آپ پہنچ گئے، موسٹ ویلکم شفیق بھائی آپ بھی ویلکم ٹو بلوچستان۔ تو انشاءاللہ ہم اس کے بعد ابھی چونکہ بڑا لانگ روٹ کیا ہے انہوں نے، بائی روڈ آئے، تو ہم انشاءاللہ ابھی کھانا کھانے ہم جائیں گے جو کہ کوئٹہ کے فیمس ٹیسٹ ہیں، وہ ہم کبیر بھائی اور شفیق بھائی جو ہے نا ہم انشاءاللہ ابھی اس کے بعد، اور پھر سٹیپ بائی سٹیپ انشاءاللہ کل سے اپنا سلسلہ جاری رکھیں گے کہ جو جگہ سیاح کو ہم دکھائیں، کس طرح ہم اٹریکٹ کریں ان کو یہاں کوئٹہ۔ ایگزیکٹلی اس طرح ہم کل سے ہمارا ایک اسکیجول سٹارٹ ہونا ہے جس میں ہم ایک اورینٹیشن ایک پروگرام چلائیں گے، وہ یہ ہوگا کہ ہم کوئٹہ کینٹ سے ہم سٹارٹ کریں گے، اور کوئٹہ کینٹ سے آگے آن ورڈ جو ہے ہم آگے فردر
जो कोयटा के तहसील, बोलान, तशीन और जो जो एरियाज हैं वो स्टेप बाय स्टेप जो है ना वो हम के इंशाल्लाह विजिट करेंगे. तो थैंक यू सो मच कबीर भाई once again and शफीक भाई, thank you so much for visiting us. Thank you so much. पूरा दिन सफ़र किया, बिलाखिर पहुंच गए हम. खाना पीना भी किया, अब बारी है आराम की. और फिर कल से आपके साथ शेयर होगा तफसीलन क्वेटा के बारे में. थिंग्स टू डू इन क्वेटा में बंदा क्या क्या कर सकता है, इसके लिए स्टे ट्यून. वस्सलाम.